लफ्ज़ बैत एक ज़ू मायनी लफ्ज़ है, दुरुस्त मायने का इंतखाब कीजिए। ऑप्शंस हैं मिस्रा और घर, शेर और मिस्रा, घर और शेर, घर और मकान। तो इसका सही जवाब है घर और शेर। बैत जो है अरबी में घर को कहा जाता है और बैत शेर के लिए भी इस्तेमाल होता है। बैतबाजी का आपने नाम सुना होगा, तो बैतबाजी का मतलब होता है शेरों का मुकाबला करना। मुब्तदा, खबर और फ़ेल नाक़िस किसके अज्जा हैं? ऑप्शंस हैं जुमला फ़ेलिया, जुमला इस्मिया, फ़ेल लाजिम, फ़ेल मज़ारे। तो याद रखिएगा ये जुमला इस्मिया इसका ठीक जवाब होगा। ड्रामा असल यूनानी लफ्ज़ ड्राओ से निकला है, इसके क्या मायने हैं? ऑप्शंस हैं नकलें उतारना, करके दिखाना, सोच के दिखाना, लिख के दिखाना। तो सही जवाब है करके दिखाना। ऐसी नज़म जिसके हर बंद में टेप का मिसरा या शेर बार बार दोहराया जाता हो, इसे क्या कहेंगे? ऑप्शंस हैं तरकीब बंद, तरजीह बंद, मुसद्दस, मुखम्मस। तो इसका सही जवाब है तरजीह बंद। अशआर में काफिया के बाद दोहराए जाने वाले हू बहू अल्फाज को कवायद की रूह से क्या कहते हैं? हम आवाज़ अल्फाज, रदीफ़, ज़ुमैनी अल्फाज, हम मैनी अल्फाज। तो अशआर में जो काफिया अल्फाज होते हैं उनको रदीफ़ कहा जाता है। जुमला खबरिया की कितनी अक़साम हैं? 4, 5, 6 या 2। तो इसका सही जवाब है 2। मुरक्कब ताम कितने हिस्सों पर मुश्तमिल होता है? 2, 3, 4, 5। तो ये भी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। सही जवाब 2 हो जाएगा। ज़हीन एक अच्छा लड़का है, इस जुमले में है कवायद के लिहाज से क्या है? फ़ेल मुतअद्दी, फ़ेल नाक़िस, फ़ेल ताम, फ़ेल लाजिम। तो ये फ़ेल नाक़िस है। असूलों के लिहाज से जुमला मुकम्मल कीजिए। सूखे हुए पत्तों को देखकर डैश मुंह को आता है। दिल, कलेजा, जिगर, मैदा। तो इसमें जो सही जवाब है कलेजा आ जाएगा। हुक्मरान अवाम को कौन से बाग दिखाते हैं? दूर के बाग, करीब के बाग, सब्ज़ बाग, सफ़ेद बाग। तो इसका सही जवाब सब्ज़ बाग होगा। अशार में हम आवाज़ अल्फाज को क्या कहा जाता है? मजाज मुरसल, कनाया, काफिया, रदीफ़। तो अशार में जो हम आवाज़ अल्फाज होते हैं इनको काफिया कहा जाता है और अक्सर ये शेरों के आखिर में होते हैं। अगर किसी नज़म के हर बंद के आखिर में एक ही मिसरा बार बार दोहराया जाए तो इसे क्या कहेंगे? टेप का मिसरा, टाप का मिसरा, मिसरा सानी, मिसरा ऊला। तो याद रखिएगा इसे टेप का मिसरा कहा जाता है। वो खसूसियत जिसकी वजह से कोई लफ्ज़ मुस्तआर लिया जाता है, इल्म बयान की रूह से क्या कहलाता है? वजह जामे, मुस्तआर ले, मुस्तआर मुँह, इस्तेआरा। तो इसका सही जवाब है मुस्तआर मुँह। वो खसूसियत जिसकी वजह से कोई लफ्ज़ मुस्तआर लिया जाता है उसको मुस्तआर मुँह कहा जाता है। रम्ज़ और तसरीह का ताल्लुक़ किससे है? मजाज मरसल, कनाया, इस्तेआरा, तशबीह। तो रम्ज़ और तसरीह का ताल्लुक़ कनाया से होता है। नज़्म व नसर में किस मशहूर वाक़े की तरफ इशारा करना क्या कहलाता है? तजनीस, तजाद, तलमीह, कनाया। तो इसका सही जवाब है तलमीह। किस लफ्ज़ के मानी मख्फी इशारे या खुफिया बात के हैं? कनाया, मजाज मुरसल, इस्तेआरा, तशबीह। तो इसमें सही जवाब जो है कनाया है। हमीद ने ख़त लिखा, इस जुमले में कवायद की रूह से लिखा को क्या कहेंगे? फ़ेल मुताल्लिक़, मफ़ऊल, फ़ेल, फ़ाइल। तो इसका सही जवाब फ़ेल आ जाएगा।
کیونکہ لکھنا جو ہے کسی کام کو ظاہر کر رہا ہے تو فعل صحیح جواب ہوگا۔ مخمس نظم کے ہر بند میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ 7، 5، 4، 6۔ تو مخمس یاد رکھیے گا 5 کو کہتے ہیں۔ تو ایسی نظم جس کے ہر بند کے اندر 5 مصرعے ہوں تو اس کو مخمس کہا جاتا ہے۔ ہارڈ ویئر کمپیوٹر کا دماغ اور سافٹ ویئر اس کا ذہن تصور کیا جاتا ہے۔ قواعد کی روح سے یہ جملہ کس کی مثال ہے؟ ادبی، تکنیکی، عدالتی، صحافتی۔ تو یاد رکھیے گا اس کا صحیح جواب تکنیکی ہے، یا تکنیک بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ اشعار میں قافیے کے بعد دہرائے جانے والے ہو بہو الفاظ کو قواعد کی روح سے کیا کہیں گے؟ ردیف، ضمنی الفاظ، ہم آواز الفاظ، ہم معنی الفاظ۔ تو اس کا صحیح جواب ردیف ہوگا۔ مشترک خوبی کی بنا پر کسی ایک چیز کو دوسری چیز جیسا قرار دینا قواعد کی روح سے کیا کہلاتا ہے؟ مطلب ہے ایک جیسی خصوصیت کی بنیاد پر جو ایک چیز کو دوسری چیز کی طرح مثال دیا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ کنیہ، مجاز مرسل، استعارہ، تشبیہ۔ تو اس کو تشبیہ کہا جاتا ہے۔ کسی شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، قواعد کی روح سے یہ کس کی مثال ہے؟ محاورہ، روزمرہ، استعارہ، تشبیہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہے استعارہ۔ ایسا جملہ جس میں مسند اور مسند علیہ دونوں اسم ہوں گے کیا کہلاتا ہے؟ جملہ معترضہ، جملہ فعلیہ، جملہ اسمیہ، جملہ استفہامیہ۔ اس کا صحیح جواب جملہ اسمیہ ہوگا۔ جملہ فعلیہ کے مسند کو کیا کہتے ہیں؟ فعل، مفعول، فاعل، مبتدا۔ تو اس کا صحیح جواب فعل ہوگا۔ تشبیہ میں مشبہ اور مشبہ بہ کیا کہلاتے ہیں؟ طرفین تشبیہ، وسطین تشبیہ، قوسین تشبیہ، داوین تشبیہ۔ تو اس کا صحیح جواب طرفین تشبیہ ہوگا۔ مندرجہ ذیل میں سے کس کے لغوی معنی ادھار لینا کے ہیں؟ مجاز مرسل، استعارہ، کنایہ، تشبیہ۔ تو اس کا صحیح جواب استعارہ ہوگا۔ کنایہ کے لفظی معنی کیا ہیں؟ کنایہ میں بات کرتا ہوں، چھپی ہوئی بات کرتا ہوں، اشاروں میں بات کرتا ہوں، واضح بات کرتا ہوں۔ تو چھپی ہوئی بات کرنے کو کنایہ کہا جاتا ہے۔ کس پیرایہ بیان کے جملے میں ابہام اور حسن کے ساتھ ساتھ خیال اور جذبہ بھی ہوتا ہے؟ تکنیکی، صحافتی، ادبی، قانونی۔ تو اس میں صحیح جواب ادبی ہوگا۔ ایسی نظم جس کے ہر بند میں 6 مصرعے ہوں اسے کیا کہیں گے؟ رباعی، مخمس، مثلث، مسدس۔ تو ایسی نظم جس میں 6 مصرعے ہوں ہر بند میں اس کو مسدس کہا جاتا ہے۔ کس صنف سخن کا ہر شعر الگ موضوع کا حامل ہوتا ہے؟ شعر آشوب، آزاد نظم، پابند نظم، غزل۔ تو یاد رکھیے گا اس کا صحیح جواب غزل ہوگا۔ اس غزل کی تشریح اگر آپ کو چاہیے، نوٹس چاہیے، یا اس کے علاوہ کسی بھی سبق کے حوالے سے آپ کو کوئی بھی رہنمائی درکار ہو تو اس کے لیے آپ ہمیں جو ہے ان ای میل ایڈریس یا نمبرز پہ جو ہے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو ہم انشاءاللہ فوری طور پر آپ کو وہ نوٹس مہیا کر دیں گے۔ اس کے لیے کوئی چارجز نہیں ہیں، جسٹ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے بعد ہمیں ای میل کر دیں تو ہم آپ کو جو بھی نوٹس چاہیے ہوں گے وہ فوری طور پہ مہیا کر دیں گے۔